पंजाब, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा जैसे ज़रई इलाकों में सैलाबी पानी खड़ी फसलों को तबाह कर देता है, जिसकी वजह से किसानों को शदीद माली नुकसान का सामना करना पड़ता है। सैलाब के दौरान पानी की बड़ी मिकदार नदियों, दरियाओं और नालों से गुजरकर समंदर में जा मिलती है, और ये कीमती पानी ना तो किसी डैम में जखीरा किया जा सकता है और ना ही ज़रूरी मकासद के लिए इस्तेमाल हो पाता है। इन डैमों से न सिर्फ सैलाबी पानी को महफूज किया जा सकता है, बल्कि इससे ज़रूरी ज़मीनों को भी बेहतर तरीके से सैराब किया जा सकता है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, स्टोरी बाई नईम खान में खुशामदीद। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज की स्टोरी बहुत ही अहम और एक ऐसे मौजू पर है जो पाकिस्तान में हर साल होने वाली तबाही को तरक्की में बदल सकता है। नाजरीन, पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है जहां ज़राअत मईशत की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है, लेकिन गुज़श्ता चंद दिहाइयों में नाकस प्लानिंग और बैड गवर्नेंस की वजह से पाकिस्तान को मुसलसल बढ़ते हुए आबी मसाइल और पानी की किल्लत का सामना है, जिसका न सिर्फ ज़राअत बल्कि मुल्क की मईशत पर भी गहरा असर पड़ रहा है। हर साल सैलाब के बायस लाखों रुपए की फसलें बर्बाद हो जाती हैं और डैमों की अदम मौजूदगी में वसी ज़रई इलाके गैर काश्तशुदा रह जाते हैं। पाकिस्तान में सबसे बड़ा ज़रिया आब दरियाए सिंध और उसके मुआवन दरिया है, जो पूरे मुल्क के लिए पानी की फराहमी का अहम जरिया है। लेकिन हर साल मानसून की बारिशों और पहाड़ी इलाकों से आने वाले सैलाबों की वजह से पानी का बड़ा हिस्सा ज़ाया हो जाता है। मुल्क में पानी जखीरा करने के लिए बड़े डैमों की कमी है, जिसकी वजह से न सिर्फ पानी को महफूज रखा जा सकता है और न ही ज़रई ज़मीनों को साल भर पानी की फराहमी मुमकिन हो पाती है। पाकिस्तान में कालाबाग डैम जैसे मंसूबों पर सियासी तनाज़ात और अदम इत्तफाक की वजह से अमल दरामद नहीं हो सकता, जिसके नतीजे में आज हम ज़रई पैदावार में कमी, पानी की किल्लत और सैलाब से होने वाले नुकसान जैसे मसाइल का सामना कर रहे हैं। पाकिस्तान में हर साल मानसून के दौरान बड़े पैमाने पर सैलाब आते हैं और जो मुल्क के कई इलाकों को मुतासर करते हैं। इन सैलाबों के बायस न सिर्फ हजारों खानदान बेघर हो जाते हैं, बल्कि लाखों रुपए की फसलें भी सैलाब की नजर हो जाती हैं। पंजाब, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा जैसे ज़रई इलाकों में सैलाबी पानी खड़ी फसलों को तबाह कर देता है, जिसकी वजह से किसानों को शदीद माली नुकसान का सामना करना पड़ता है। सैलाब के दौरान पानी की बड़ी मिकदार नदियों, दरियाओं और नालों से गुजरकर समंदर में जा मिलती है, और यह कीमती पानी ना तो किसी डैम में जखीरा किया जा सकता है और ना ही ज़रूरी मकासद के लिए इस्तेमाल हो पाता है। इस ज़िया के नतीजे में करोड़ों रुपए का नुकसान होता है, जो बराह रास्त किसानों की मईशत और मुल्क की ज़रई पैदावार को मुतासर करता है। पाकिस्तान में पानी जखीरा करने की सलाहियत महदूद है और इसके मुकाबले में आबादी में मुसलसल इजाफा हो रहा है। डैमों की कमी के बायस मुल्क का एक वसी रकबा ज़ेरे काश्त नहीं हो पाता, क्योंकि साल भर पानी की मुनासिब फराहमी नहीं होती। ज़रई पैदावार के लिए पानी की कमी की वजह से किसान सिर्फ एक या दो फसलें काश्त कर पाते हैं, जबकि मुल्क में बड़े डैमों की तामीर से ज़रई ज़मीन को पूरे साल पानी फराहम किया जा सकता है, जिससे ज़्यादा और बेहतर पैदावार मुमकिन होगी। अगर मुल्क में बड़े आबी ज़खायर और डैम बनाए जाएं तो न सिर्फ सैलाबी पानी को ज़खीरा किया जा सकता है, बल्कि उसे सैराब करने वाले इलाकों को भी फ़ायदा पहुंचाया जा सकता है। पानी की किल्लत के बढ़ते हुए खदशात के पेश नज़र डैमों की तामीर पानी की मुस्तकिल फराहमी को यकीनी बनाने के लिए एक अहम हिकमत अमली बनाना ज़रूरी है, जो न सिर्फ ज़रई मकासद बल्कि पीने के पानी और हाइड्रो पावर की पैदावार के लिए भी ज़रूरी है। इसी हवाले से आज हम एक अहम मनसूबे के बारे में बात करेंगे, जिसका नाम है मोरंज डैम, जो जनूबी पंजाब और उसके आसपास के इलाकों के समाजी और इक्तिसादी मंजरनामे को तब्दील करने की सलाहियत रखता है। ये डैम कोहे सुलेमान में कहा नाले पर बनेगा, जो राजनपुर से 116 किलोमीटर दूर है, मारी गांव से 15 किलोमीटर के फासले पर है, जो तारीखी तौर पर पानी की कमी के मसाइल से दो चार रहा है। डैम की जगह स्ट्रेटेजिक तौर पर कहा हिल टॉरेंट के पानी को रोकने के लिए मुंतखब की गई है, जो सुलेमान पहाड़ी सिलसिले से निकलती है। ये टॉरेंट खास तौर पर मानसून के पानी का एक अहम जरिया है और इस डैम का मकसद इस पानी को पूरा साल इस्तेमाल के लिए जखीरा करना होता है। तारीखी पस मंजर की बात करें तो अंग्रेज दौर से कोहे सुलेमान में डैम बनाने के मंसूबे तो बनाए गए, लेकिन हकीकी तौर पर न बन सके। नाज़रीन, पंजाब में 14 डैम साइट्स हैं। पाकिस्तान के रुदकुई सिलसिले 14 हैं, जहां सालाना 24 मिलियन एकड़ पानी आता है। 11% रकबा ज़ेरे काश्त है और इस इलाके में 1.5 करोड़ अफराद बसते हैं और ये ज़मीन रूदकुही की वजह से ज़ेरे काश्त है। पंजाब में सालाना 2.7 मिलियन एकड़ फीट पानी आता है, जिससे 14 लाख एकड़ बारानी रकबा सैराब हो सकता है। मुरई डैम जनूबी एशिया का सबसे बड़ा डैम होगा
وابڈا کے مطابق اس میں 8 لاکھ فٹ پانی محفوظ ہو سکے گا۔ یہ پانی 1,20,000 ایکڑ رقبے کو سیراب کرے گا، 2 لاکھ افراد کے لیے مستقل روزگار پیدا کرے گا۔ ناظرین، اگر اس کے ڈیزائن کی بات کی جائے تو مورئی ڈیم کو کثیر المقاصد طور پر ڈیزائن کیا گیا ہے۔ یہ نہ صرف زرعی زمینوں کے لیے پانی ذخیرہ کرے گا بلکہ مقامی آبادیوں کو پینے کا صاف پانی بھی فراہم کرے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ بجلی پیدا کرنے کے لیے ہائیڈرو پاور بھی فراہم کرے گا، جس سے پاکستان کی توانائی کی ضرورت پوری ہوگی۔ ڈیم کی ذخیرہ کرنے کی بڑی صلاحیت ایسے خطے میں خشک سالی کے دوران پانی کی کمی کے مسائل کے حل میں ایک اہم جز بناتی۔ ناظرین، بات کرتے ہیں جنوبی پنجاب کی۔ جنوبی پنجاب کی معیشت میں زراعت کلیدی حیثیت رکھتی ہے، لیکن یہاں کے کسان اکثر پانی کی کمی کا شکار رہتے ہیں، جس کی وجہ سے پیداوار کم اور مالی مشکلات کا سامنا رہتا ہے۔ مورئی ڈیم کی تعمیر سے زرعی زمینوں کے لیے پانی کے مستقل اور قابل بھروسہ فراہمی یقینی ہوگی۔ یہ ڈیم جدید آبپاشی کے نظام جیسے ڈرپ اینڈ سپرنکلر آبپاشی کو فروغ دے گا، جو روایتی طریقوں کے مقابلے میں زیادہ کارآمد ہے۔ ان جدید طریقوں کی مدد سے کسان زیادہ زمین کاشت کر سکیں گے، فصلوں کی متنوع اقسام لگا سکیں گے اور پیداوار میں اضافہ کریں گے، جس سے خطے میں خوراک کی قلت کے مسائل حل ہوں گے اور معیشت کو فروغ ملے گا۔ مزید یہ کہ اس ڈیم کی وجہ سے کسان زیادہ فصلیں اگا سکیں گے، جس سے کاشتکاری کے روایتی طریقے سے ہٹ کر متنوع فصلیں اگانے کا رجحان بڑھے گا۔ یہ متنوع کاشتکاری کسانوں کو اقتصادی استحکام فراہم کرے گی، کیونکہ ڈیم بننے کے بعد وہ صرف ایک قسم کی فصل پر انحصار نہیں کریں گے۔ مورئی ڈیم زراعت کے علاوہ ہائیڈرو پاور کی پیداوار کے لیے بھی ڈیزائن کیا گیا ہے، جو پاکستان کی توانائی کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ایک اہم قدم ہے۔ پاکستان کو شدید توانائی کے بحران کا سامنا ہے، اور اس ڈیم سے پیدا ہونے والی بجلی مقامی توانائی کی ضرورت بھی پورا کرے گی، فوسل فیول پر انحصار کم کرنے اور کاربن کے اخراج میں کمی لانے میں مددگار ہوگی۔ ڈیم کا ہائیڈرو پاور پلانٹ بڑی مقدار میں صاف توانائی پیدا کرے گا، جسے مقامی صنعتوں، گھروں اور قومی گرڈ کو سپورٹ کرنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ سستی اور پائیدار بجلی کی فراہمی سے صنعتی ترقی کو فروغ ملے گا اور خطے کی معیشت کو مزید تقویت ملے گی۔ اس کے علاوہ ڈیم کی تعمیر سے نئے آبی ذخائر اور جھیلیں بننے کی بھی امید ہے، جو مقامی حیاتیاتی تنوع کو فروغ دیں گی۔ یہ زیر زمین پانی کی سطح کو بھی بہتر بنائے گا، جو زرعی زمینوں اور مقامی آبادیوں کے لیے مفید ثابت ہوگا۔ مورئی ڈیم کی تعمیر سے علاقے کے سماجی اور اقتصادی ڈھانچے میں نمایاں تبدیلیاں آئیں گی۔ ڈیم کی تعمیر کے دوران ہزاروں لوگوں کو ملازمتیں ملیں گی، جن سے مقامی آبادی کو روزگار کے مواقع میسر آئیں گے۔ بجلی کی دستیابی علاقے کو خشک سالی اور پانی کی کمی کے مسائل سے نکالے گی، جو ماضی میں غربت اور نقل مکانی کا سبب بنتے تھے۔ بہتر پانی، صاف پانی اور بجلی کی فراہمی سے عوامی فلاح و بہبود میں بہتری آئے گی۔ ناظرین، جہاں ڈیم کے فوائد بے شمار ہیں، وہاں اس کی تعمیر اور طویل مدتی پائیداری کے حوالے سے کچھ چیلنجز بھی موجود ہیں۔ ڈیم کی ابتدائی تعمیراتی لاگت بہت زیادہ ہے اور فنڈنگ کا انتظام ایک اہم مسئلہ ہے۔ مورئی ڈیم کی لاگت 2-3 سال پہلے 60 ارب روپے کے قریب تھی، اب تقریباً 100 ارب سے زائد بڑھ چکی ہے۔ اس کے علاوہ ماحولیات اور مقامی کمیونٹیز پر اثرات جیسے مسائل بھی حل طلب ہیں۔ کمیونٹی کی شمولیت، منصوبہ بندی اور ماحولیات کے حوالے سے جائزے ضروری ہیں، تاکہ ڈیم کے فوائد زیادہ سے زیادہ ہوں اور نقصانات کم ہوں۔ ناظرین، مورئی ڈیم جنوبی پنجاب کے لیے امید کی ایک کرن ہے، جو پانی کی قلت، توانائی کی کمی اور زرعی عدم استحکام جیسے مسائل کے حل میں ایک اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ یہ ڈیم نہ صرف زرعی پانی کی فراہمی کو یقینی بنائے گا بلکہ صاف توانائی بھی پیدا کرے گا اور سیلاب کے خطرات کو کم کرے گا۔ مورئی ڈیم پاکستان کے لیے پانی کے انتظام اور دیہی ترقی میں ایک مثال بن سکتا ہے، جس سے ملک کو موسمیاتی تبدیلیوں اور پانی سے متعلق مسائل سے نمٹنے میں مدد ملے گی۔ ناظرین، سٹوری بائی نعیم خان میں آج ہم پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ پاکستان کو درپیش ان آبی مسائل کے حل کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کی ضرورت ہے۔ مزید ڈیموں کی تعمیر اور جدید آبی ذخیرہ کرنے والے نظام کی تنصیب ناگزیر ہے۔ ان ڈیموں سے نہ صرف سیلابی پانی کو محفوظ کیا جا سکتا ہے بلکہ اس سے زرعی زمینوں کو بھی بہتر طریقے سے سیراب کیا جا سکتا ہے۔ حکومت کو پانی کے وسائل کی بہتر انتظام کاری کے لیے ایک جامع پالیسی اپنانا چاہیے۔ پانی کے ذخائر کو بڑھانے کے ساتھ ساتھ اس کی تقسیم اور استعمال کو بھی منظم کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہر علاقے کو اس کی ضرورت کے مطابق پانی مل سکے۔ ڈیموں کی تعمیر پانی کے بہتر ذخیرہ کرنے اور تقسیم سے نہ صرف زراعت کو فروغ ملے گا بلکہ ملکی معیشت کو بھی استحکام ملے گا۔ پاکستان کی بقا اور ترقی کے لیے پانی کے مسائل کا حل انتہائی ضروری ہے اور اس کے لیے پولیٹیکل ول، جدید ٹیکنالوجی اور عوامی شعور کو فروغ دینا ہوگا۔ سردار فاروق لغاری نے بھی اس ڈیم کا اعلان کیا۔
मगर एयरपोर्ट बना लिया, डैम न बन सका। अब अवैस लगारी इस डैम के लिए कोशिश कर रहे हैं। उस्मान बुजदार ने भी बहुत बातें की, मगर डैश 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 डैम न बन सका। उम्मीद है कि इस बार तमाम स्टेक होल्डर्स की कोशिशें रंग ले आएंगी और ये मंसूबा पाया तकमील तक पहुंचेगा। नाजरीन, उम्मीद है आज का वीलॉग आपको पसंद आया होगा। अगले वीलॉग तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।